बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एम.ए. उर्दू अदब साल अव्वल पर्चा दोयम। अफसानवी नसर और ड्रामा। अफसानवी नसर में आज हम ग़ुलाम अब्बास के बारे में बात करेंगे कि उन्होंने किस तरह उर्दू अदब में काबिल कदर इजाफ़ा किया। पंजाब यूनिवर्सिटी के पास पेपर में आया एक सवाल मैं आपके सामने पढ़ती हूँ कि ग़ुलाम अब्बास छोटे आदमी का दास्तान गो है। इस राय की रोशनी में उनकी अफसाना निगारी पर तबसरा करें। नंबर 2, ग़ुलाम अब्बास अपने अफसानों में आम आदमी और उसके मसाइल को मौजू बनाते हैं। मिसालों से वाज़ेह करें। अब देखते हैं कि ग़ुलाम अब्बास ने किस तरह से अदब में कदम रखा और किस तरह से उन्होंने अफसानों का आगाज़ किया कि उर्दू अदब उस दौर में जब अक्सर अदीब महज जोशो खरोश के सहारे ज़िंदा थे, ख़्वाह वो सियासी अकायद की हमायत करते थे या मुखालफत, कोई और नज़रिया पेश करते थे, कुछ भी था, ग़ुलाम अब्बास ही वो वाहिद अफसाना निगार हैं जिनका फ़न इंसानी ज़िंदगी के मसाइल का अहाता करता है, जिसे ज़िंदगी से गहरी मोहब्बत है, इतनी गहरी कि वो ना तो उसके बखिए उधेड़ता है और ना अपनी अना से मरूब करता है, बल्कि ज़िंदगी को अपना महर में राज जानता है। ग़ुलाम अब्बास की हैसियत कुछ ऐसी है कि उसके अफसानों के मौज़ूआत जो कच्ची, आम और गंदी बस्तियों के बासी होते हैं, वो निचले तबके के गरीब लोगों में गहरी दिलचस्पी रखता है। यूँ कहना चाहिए कि वो गरीब आवाम का दास्तान गो छोटे आदमी के बारे में, जहाँ वो मसरूफ़ अमल होगा, मसरूफ़ कार होगा, वहाँ ग़ुलाम अब्बास की नज़र उस पर होगी। उनका मतलूब आदमी कभी दूर अफ्तादा महल्ले में, कभी दूर दराज गाँव में मसरूफ़ अमल है। ग़ुलाम अब्बास के जो कलम का मौजू है वो छोटा आदमी ही है, तो उसकी माहौल और उसके गर्दो पेश के मंज़र को भी दिखाना पड़ेगा और उसके तबकाती तौर व अतवार की मंजरकशी भी होगी। अफसाना में भी उस आदमी का किरदार, उसकी गुफ्तगू, अमल, उसकी ज़िंदगी के तमाम पहलू भी सामने आएंगे। इसके अफसानों में शहर के गुमनाम महल्ले के मामूली मकानात की इंतहाई दिल आवेज़ तस्वीर आवेज़ा होती है। अब देखने हैं वो 5 अफसाने जो आपके सिलेबस में हैं। नंबर 1 आनंदी, नंबर 2 कतबा, नंबर 3 ओवरकोट, नंबर 4 साया, 5 उसकी बीवी। आनंदी में देखते हैं कि उनका क्या मौजू था कि वो कहते हैं कि मरकज़ी ख्याल उसका यही है कि इंसान की दुनिया में कोई चीज़ कोई कदर मुस्तकिल नहीं होती और ज़ुमान की तब्दीली के साथ जो इसके बावजूद मकान की जो तब्दीली है वो नहीं होती। ये सारी चीज़ें इंसानी पैदावार हैं। इसका मतलब है इंसानी अनानियत, मुनाफ़क़त और इंसानी ख्वाहिशात की फरमाबरवाई हमेशा के लिए होती है, कभी ख़त्म नहीं होती। बुनियादी नुक्ता यही है कि इंसान हमेशा दूसरे इंसान के हीला साजियों के सामने बेबस चला रहा है और इनसे महफूज रहने का बेहतरीन तरीका यही है कि शर को भी खैर के पहलू में जगह दे दी जाए और दोनों के आहंग से दुनिया ज़्यादा खूबसूरत और ज़्यादा रंगीन हो जाती है। ये इसका बुनियादी नुक्ता है। अब अगला जो है बुनियादी नुक्ते ही बताए जाएंगे, क्योंकि कतबा इसका मरकज़ी ख्याल है कि कोई ज़रूरी नहीं कि जो ख्वाब इंसान सोते जागते देखता है उसकी ताबीर भी मिले। जो अरमान ख्वाहिशात उसके सीने में होते हैं वो सब के सब पूरे भी हों। इंसान ख्वाब देखता है और सारी ज़िंदगी उनको देखने, उनके पीछे भागते फिरते उसकी गुजर जाती है और वो हाथ नहीं आते। भला साए को भी कोई पकड़ सकता है, उस पर भी कोई कब्ज़ा जमा सकता है, ऐसा कभी होता ही नहीं। यही उसका बुनियादी नुक्ता है और इसी बेबसी में उसी की सारी ज़िंदगी गुजर जाती है। नंबर 3 पे है ओवरकोट। इसमें मुसन्निफ़ ने मुआशरती बनावट तसन्नो के बारे में बयान किया है।
معاشرہ منافقت سے بھرپور ہے، انسان ظاہری رکھ رکھاؤ کا قائل ہے، اپنے دھڑ پر چند چہرے سجائے رکھتا ہے، اس کی شخصیت کسی ایک رخ یا رویے کی غمازی نہیں کرتی، اس کے ظاہر و باطن میں ہم آہنگی موجود نہیں اور حقیقت کھل کر سامنے نہیں آتی۔ اس افسانے کا ہیرو نوجوان، خوشحال، خوش باش، خوش پوش نظر آتا ہے، جو زندگی کی رعنائیوں سے مکمل طور پر مستفید ہے۔ اس کی وضاحت طور انداز یہی ظاہر ہوتا ہے کہ وہ کسی امیر خاندان کا چشم و چراغ ہے۔ اس کی خوش بختی، معاشی بے فکری اور خوش فکری بے فکری عیش کوشی اس سے چہرے سے جھلکتی ہے، اور اس کے اوور کوٹ کی جیبیں بہت گہری ہیں، ان جیبوں میں جھانک کے کس نے دیکھا ہے، اور اس کے چہرے مہرے سے صاحبی ٹپکتی ہے، مگر اس کی روح کے اضطراب کو کس نے دیکھا ہے، اس کی غربت، اس کے ہاتھوں کی ناداری سے کون واقف ہے۔ یہی اس کا بنیادی نقطہ ہے، یہی تو انسان کا المیہ ہے کہ انسان جیتے جاگتے منافقتوں اس کے سارے جو روح اس کی روح میں جھلکتی ہے، اسے معمولی ٹھنڈک اور برائے نامسودگی پہنچانے میں خام خواہ اس کاوش میں رائے گاں اس کا اسیر بنا رہتا ہے، مگر موت کا ایک لمحہ جس نے اس کی دھڑ کی ساری حقیقتوں اور منافقتوں کے درمیان سارے پردے تار تار کر دیے، اور ظاہری بناوٹی اور منافقتوں جو یہ صاحب بہادر بنا ہوا تھا، یہ شخص جب ایک حادثے کا شکار ہو کر اسپتال کے اہلکاروں کے ہاتھوں میں پہنچتا ہے تو اس کا اوور کوٹ اتارا جاتا ہے، تو اندر سے اس کی اصلیت کھل کر سامنے آ جاتی ہے، اور اس کا جو جسم ہے اس پر بوسیدہ چیتھڑے لگے ہوئے ہیں، مفلسی اور ناداری کی کھلی کہانی ہمارے سامنے آ جاتی ہے، اور ظاہر و باطن جیسے جدا نظر آنے لگا، جو معاشرے کی نمائش کے کھوکھلے پن کو ریزہ ریزہ اور کرچی کرچی کر کے ہمارے سامنے پیش کر دیتا ہے۔ ان کا اگلا افسانہ ہے سایہ۔ اس افسانے کا مرکزی خیال یہ ہے کہ انسان جس درخت کے نیچے سائے تلے بیٹھتا ہے اسی کو ہی کاٹنے کے بارے میں سوچتا رہتا ہے، یعنی یہ اس کی فطرت ہے، جس میں کھاتا ہے، جس تھالی میں کھاتا ہے اسی میں چھید کرنے کے بارے میں سوچتا رہتا ہے، اور جیسا وہ خود ہے دوسروں کو بھی ویسا ہی سمجھتا ہے، اور اس کو ایسا کرنا اس کی فطری عمل کے تحت ہوتا ہے۔ اور ایک بات اس افسانے میں یہ بتائی گئی ہے کہ اونچے اور شرفا کے گھرانوں کے تمام جو ملازمین ہیں، تمام حقیقتوں سے پردے چاک وہی کرتے ہیں، وہ سارے راز ان کے جان رہے ہوتے ہیں، اور جو کچھ وہ بتاتے ہیں افسانہ نگار نے اسے اس کہانی کا روپ دے دیا ہے۔ اس کی بیوی، پانچواں، اس افسانے کا مرکزی خیال بھی یہی ہے کہ انسان اپنی پہلی محبت کو کسی دور میں بھی کسی طرح سے بھی فراموش نہیں کر سکتا، اور خصوصاً نوجوانی کی جو محبت ہوتی ہے کسی طرح بھی فراموش نہیں ہو سکتی۔ اور دوسری بات یہ کہ کوئی ضروری نہیں کہ ایک انسان اگر کسی کو پرخلوص طور پر دل و جان سے چاہے اور وہ بھی اسے اسی پرخلوص دل کے ساتھ چاہے، یعنی اس کی چاہت کا جواب چاہت ہی سے دے۔ افسانہ نگار نے اپنے اس افسانے کا موضوع یہی بنایا ہے، اور یہ جو افسانہ ایک ایسے نوجوان کی کہانی ہے جسے اپنی بیوی نجمہ سے بے حد محبت تھی۔ اب دیکھتے ہیں کہ مثالوں سے کیسے واضح کیا گیا ہے کہ افسانہ سایہ میں کہتے ہیں وکیل کے مکان کے سامنے سبحان سڑک کے کنارے اپنا ٹھیلا لگایا کرتا تھا، یہی ٹھیلا اس کے بڑھاپے کی روزی کا وسیلہ تھا۔ تھوڑی دیر میں دفتروں سے کلرکوں کی ٹولیاں نکلنی شروع ہوتی، ان میں ٹائپسٹ، ریکارڈ پلیئر، ڈسپیچر، اکاؤنٹنٹ، ہیڈ کلرک، ادنا اعلیٰ ہر طبقہ کے حیثیت کے کلرک وہاں موجود ہوتے، اور سائیکل سوار آدھی آستینوں کی قمیض، خاکی زین کے نیکر اور اسی طرح سے چپل پہنے ہوئے وہاں پر ہیٹ سر پہ پہنے وہاں پر آ کر پہنچتا۔ چنانچہ اس میں کوئی شک نہیں کہ عباس کے افسانوں کے ہیرو غریب ہیں، اور انہیں انہی کرداروں سے کہانی کو آگے بڑھاتا ہے اور جان ڈالتا ہے۔ اس کے بارے میں نون میم راشد لکھتے ہیں کہ مجھے بعض دفعہ یوں محسوس ہوتا ہے کہ غلام عباس کے افسانوں کے ہیرو اس کے افسانوں کے لیے اتنے اہم نہیں ہیں جتنے کہ ضمنی کردار ہیں، جن سے اس کے افسانوں کی زندگی کا پورا میلہ صورت پکڑتا ہے، اور اس میلے میں طرح طرح کے لوگ آتے جاتے ہیں، جو سرکاری افسر، کلرک،
फनकार, दुकानदार, तलबा, तालबात, अखबारों के नुमाइंदे, नर्सें, एंग्लो इंडियन लड़कियां, मजदूरी पेशा लोग, एजेंट, ख्वांचा फरोश, ये सारे लोग हैं जो मिलकर उसके अफसाने को एक रंग देते हैं। इसलिए ज़रूरी नहीं कि जो हीरो है वही उसमें उसको ज़्यादा अहमियत वो दे। ज़ाहिर है कि ग़ुलाम अब्बास के किरदारों की इंतहाई ना अमीर लोग हैं ना इंतहाई गरीब लोग, बल्कि इसके बरक्स उसके किरदार ऐसे हैं जिनका कारोबार हैसियत कुछ भी हो, उनको रोज़ी बहरहाल मिलती रहती है, लेकिन उनके हालात व वाक़यात कुछ और हैं। ग़ुलाम अब्बास हमारे मुआशरे के हर घर पर नज़र डालते हैं, मुशाहिदा करते हैं और घरानों की हैसियत और कैफियत को अफसानों का मौजू बनाते हैं और इसी मुआशरे के इधर उधर बिखरे हुए मुख्तलिफ और मुतज़ाद रेज़े रेज़े को जोड़ कर तस्वीर बना लेते हैं। फिर इन तस्वीरों पर रंग भरते हैं और इस रंग बिरंगे इन ज़ाहिर और बातिन अलग और ज़ाहिर अलग, इनकी हम आहंगी और यकसानियत ही इनकी अफसानों का की खूबसूरती है। चुनाचे कहते हैं कि ग़ुलाम अब्बास ने जिस तरह अपने किरदारों का इंतखाब किया, उसके लिए ज़रूरी था कि उसका असलूब बयान भी वैसा ही हो और सलीस और साफ़ हो, ताकि ज़ुबान किरदार के ज़रिए से इस्तेमाल होनी होती है और इसलिए ज़ुबान किरदार के मुताबिक हो तो तभी बेहतर लगता है। लिहाजा ग़ुलाम अब्बास ने ऐसा ही किया। आम आदमी के किरदारों के साथ उन्हीं का जो सलूक बयान था वही इख्तियार किया, ये नहीं कि एक क्लर्क है और वो जज के जुमले बोल रहा हो। इसका ये कारनामा है कि सीधे सादे किरदारों को अपने अफसानों में जगह दे और अच्छी सीधी सादी ज़ुबान का इस्तेमाल करे। दूसरी वजह, वो बच्चों की कहानियाँ भी लिखते थे और बच्चों के अदब के लिए आसान ज़ुबान का इस्तेमाल होना बहुत ज़रूरी था। और तीसरे नंबर पर कि वो एक तर्जुमा निगार भी थे, इसलिए उनका असलूब नहायत ही आसान, दिलकश और रवां और अफसाना आनंदी की एक मिसाल आपके सामने मैं पेश करती हूँ। और फिर आप ये भी ख्याल फरमाइए कि उनका क़याम शहर के एक ऐसे हिस्से में है जो ना सिर्फ शहर के बीचों बीच आम गुज़रगाह है, बल्कि शहर का सबसे बड़ा तजारती मरकज़ भी है। चुनाचे हर शहर का आदमी चारों ना चार इस बाज़ार से उसे गुज़रना पड़ता है। असलूब बयान में लताफ़त और चाशनी पैदा करने की गरज से ग़ुलाम अब्बास ने तशबीह और इस्तारात का इस्तेमाल भी किया है, जो दिलकश अंदाज में इबारत को चार चांद लगा देता है। जैसे हल्की फुल्की हल्की हल्की धुंध मकड़ी के जाले की तरह उस मंज़र पर छाई रहती थी और ऐसा नज़र आता था जैसे कि पानी में अक्स, और दूर दूर तक एक के पीछे एक इस तरह दिखाई देती थी जैसे शर्मीली लड़कियां बड़ी उम्र की लड़कियों की ओट से झांक रही हों। और इस तरह से वो पेश कर बताते हुए आगे कहते हैं कि कैसे उन्होंने किरदारों को आगे आगे बढ़ाया है और ज़िंदगी की गहरी छाप किस तरह से हुई कि मुतहर्रिक किरदार रहे और इन किरदारों का ताल्लुक़ हमारी घरेलू ज़िंदगी से गहरा रहा। इंसानों से दोस्ती, खलूस, हमदर्दी उनकी ज़ात का एक दाखिली जुज़्व गालिब है। ये खूबी इनके अफसानों में हमें ढल कर निखरती हुई नज़र आती है। बल्कि कुछ बदनसीब औरतें जो किस्मत के भंवर में फंस कर अपनी इखलाकी कदर कीमत खो देती हैं, लोगों की नज़र से गिर कर शराफत के तराजू में नहीं तोली जा सकती। ग़ुलाम अब्बास के किरदारों में ज़िंदगी की फैली हुई तलख़ हकीकत के मुकम्मल तौर पर मुनक़्क़स होती हैं। दुखों को बर्दाश्त करना, उनसे समझौता करना ज़िंदगी की मजबूरी और ज़रूरत का नाम है। इसके बगैर ज़िंदगी नहीं गुजरती। ग़ुलाम अब्बास के अक्सर किरदार अजीबो गरीब दोगलापन होता है, दो पहलू नज़र आते हैं, जैसे कि हर अफसाने से हमें नज़र आ रहा है अगर आपने पढ़े हैं तो। दो चेहरे होते हैं, एक ज़ाहिरी दिखावे का, दूसरा अंदर की दुनिया का। दोनों चेहरे इसके ज़ाहिरी बातनी किरदार तज़ाद और इसकी कशमकश की चुगली खाते। इस तरह के दो किरदार मुतवाज़ी चलते हुए नज़र आते हैं, जैसे कि ग़ुलाम अब्बास ने फ़नकाराना महारत की निशानदही करते हैं, जैसे उसकी बीवी में नजमी और नसरीन, साया में दो भाई शमशाद और मुख्तार, उनकी दो बहनें बहार और गुल, और बुर्दा फरोश में बूढ़े करमदीन और चौधरी गुलाम।
یہ مختلف قسم کے خیر و شر کے ظاہر و باطن کے اندر نظر آتے ہیں مختلف کردار، اور جذبات انسانی کی طبیعت کی رنگینی ظاہر کرنے کا ایک ذریعہ بنتے ہیں، اور یہی کردار ان کے افسانوں کو میں رنگ بھرتے ہیں۔ غلام عباس کے نزدیک ہیرو اتنا ضروری اس کا کردار کو اجاگر کرنا نہیں ہے، بلکہ صحیح بات ہے ضمنی کرداروں کو انہوں نے زیادہ اجاگر کیا ہے، جیسے خوانچہ فروش ہے اور شاعر ہے، ابشکیہ شاعر ہے اور نمازی ہیں اور کسان ہیں، پرانے نوکر ہیں، مامائیں ہیں، مختلف قسم کے متحرک کردار ہیں جو کہانی کو آگے بڑھاتے ہیں۔ اور غلام عباس نے ایک باریک بینی اور حقیقت نگاری کا ادراک یہ بھی کیا ہے جو فنی بصیرت کا اظہار حقیقتوں کو موقع محل کے مطابق ٹھیک مقام پر افسانے کے اندر سمونا انتہائی فنکاری کا متقاضی تھا، جو کہ انہوں نے پورا کیا۔ انہوں نے معاشرے کے ہر گھر میں نظر ڈال کر مشاہدہ کیا، جیسے کہ پہلے بیان کیا جا چکا ہے، اور ذاتی مسائل کے ادنا پہلو پر پوری توجہ دی اور ان کے خواہش اور میلان کے پس منظر میں نفسیاتی محرکات کی کارفرمائی کو پیش نظر رکھا۔ اب چھوٹے آدمی کا جو داستان گو ہے وہ وہی بات کہی جا سکتی ہے کہ ان کے افسانوی موضوعات میں کچی عام گندی بستیوں کے باسی ہوتے ہیں، نچلے طبقے کے غریب لوگوں میں دلچسپی رکھتا ہے، اور غریب عوام کا داستان گو ہے۔ چھوٹا آدمی جس جگہ بھی مصروف کار ہوگا، غلام عباس کی نظر اس پر ہوگی، چاہے وہ دور افتادہ محلے میں ہو، کسی کچی بستی میں ہو، یا دور دراز گاؤں میں مصروف کار ہو، وہی عباس کا موضوع ہے، اور اس ماحول، منظر اور طبقاتی طور و اطوار ویسے ہی ہوتے ہیں جو کہ ان کی کرداروں کی حقیقی زندگی میں ہوتے۔ غلام عباس کے افسانوں کا جو 5 آپ کے سلیبس میں ہیں ان کا تھوڑا بہت احاطہ کیا ہے، اور اس کو آپ سن کر پڑھ کر اپنے لیے سوال کی تیاری کریں اور اہم نکات اس میں سے لیں۔ جو بات آپ کو سمجھ نہ آئے یا اچھی لگے یا بری لگے، آپ اس کو کمنٹس میں لکھ سکتے ہیں، اور آپ اس کو لنک کیجئے، شیئر کیجئے، سبسکرائب کیجئے۔ شکریہ۔ نیکسٹ ٹائم انشاءاللہ ہم ایک اور ٹاپک کے ساتھ آپ کے سامنے ہوں گے انشاءاللہ۔ اللہ حافظ۔